औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे छठी जमात के उर्दू का लेसन जिसका उन्वान है चुगली खाने वाला। आज अस पढ़ें सबक यमुक उन्वान चुगली खाने वाला, चुगल खें। पुराने ज़माने की बात है, दमा कि किसी गाँव में एक चुगल खोर रहता था। दपान पुराने ज़माने कत अकिस गाँवस मज चुगल खोर रोजान। उसे चुगली खाने की बहुत बुरी आदत थी। दपान अमिस चुगल खेन सठा बुर आदत। जब तक वो किसी की चुगल न खा लेता उससे चैन नसीब न होता। युतान चुगल खे तोतान तस दिल मुतमिन रोजान कह। इस वजह से गाँव में उससे कोई नौकर रखने पर तैयार न होता था। तवे तथ गाँवस मज तस कहें नौकर रखने खतर तैयार। आखिर भूख से तंग आकर इसने अपना गाँव छोड़ दिया। ये सह बच फाक त्रोत तम त्रो पन गाँव पन्ने गाँव सोल। चलते चलते वो एक और गाँव में जा पहुँचा। चलान चलान वो अकिस दोयमिस गाँवस मज। यहाँ उससे कोई न जानता था, अत नमिस कहें जाना। वो एक किसान के पास इस शर्त पर मुलाजिम हो गया कि वो तनख्वाह नहीं लेगा। सह गो अकिस जिमीदारस नश थोवन शर्त बासे बेहम ये मुलाजिम मगर तनख्वाह मे जरूरत की, सिर्फ रोटी कपड़ा लेगा। खाली दोपन मे गोस मतलब खेन चेन तो बे पलव। इसके अलावा वो हर 6 महीने बाद उससे किसान की एक चुगली खाने की इजाज़त होगी। बे दोपनस मे गस प्रत 6 रेत पत चुगल चुगल अमिस मतलब जिम्मेदार सज खें इजाज़त। चुगल खोर बड़ी मेहनत से काम करता रहा। दपान इन कर सठा मेहनत काम, वक्त गुजरता गया, वक्त गुजरा और किसान ये शरत भूल गया। किसानस गो ये शरत मुश्त। उधर चुगल खोर बड़ी बेचैनी से वक्त गुजारने का इंतज़ार करता रहा। दपान चुगल खोर सठा बे इंतज़ार सहित वक्त कर पास। आखिर खुदा करके 6 माह गुजर गई। आखिर दपा 6 रेत गुजरे। अब वो शर्त के मुताबिक किसान की चुगल खा सकता है। दपा पत हे सह शर्त मुताबिक किसान सं चुगल खेत। एक दिन किसान अपने खेतों में काम कर रहा था। दपा एक दो किसान पन्ने ज़मीनस मज काम करान और घर में इसकी बीवी अकेला थी। दपा घर तम सज खानदारी कुजी। ये देख कर चुगल खोर उसकी बीवी के पास गया। दपा ये वुचित गो चुगल खोर अम सज खानदारी निश और बड़ा हमदर्द बनते हुए कहने लगा। हमदर्द बनित वनस किसान कोड़े हो गया है और इसने अब तक ये बीमारी तुमसे छुपा रखी है। दोपनस किसान लजमस कोड़ी बेमारी तम ये ऐ नश थोमुत चूर। वो बड़ी हैरान हुई। दपा सह गई सठा परेशान और बोली, मुझे कैसे मालूम होगा। दोपनस मे कित पट गस मालूम कि वो कोड़ी हो गया है, कि तस लजी बेमारी। चुगल खोर ने बताया। चुगल खोरन वनस कि कोड़े का जिस्म नमकीन हो जाता है। अमुक जिस्म गसान नमकीन। अगर अपनी तसली करना चाहो तो किसान के जिस्म को चाट कर देख लो। दपा अगर तसली छक यसान तम सुन जिस्म चाट वुच। किसान की बीवी चुगल खोर की बातों में आ गई। दपा किसान सज खानदारी आई चुगल खोर सजन कथन मज। उसने कहा, वो कल किसान का खाना लेकर खेतों में जा गई। सह गई पत बेक दह किसान सन मतलब जमीनस पे अमिस खेन चन निन खतर। तो किसान की जिस्म को चाट कर ज़रूर देखेगी। तो बासे वुच जिस्म ज़रूर। चुगल खोर किसान की बीवी से ये बात करके सीधा खेतों की तरफ गया। दपान ये कथ करित गो
چگل خور سیودھی زمینس پہ کسان کھیتی باڑی کے کاموں میں لگا ہوا تھا کسان اس کھیتی باڑی ہز کام مز لوگمت چگل خور کسان کے پاس پہنچا چگل خور ووت کسان نش اور اس سے کہنے لگا تس ونن کہ تم ادھر کھیتوں میں کام کرتے پھر رہے ہو یہ زمینس پہ کام وام کران اور ادھر تمہاری بیوی پاگل ہو گئی ہے دپان تمنس تت ہُتہِ چھِ گٔمٕژ چٲنۍ خانداری پاگل کسان بڑا حیران ہوا دپان کسان کو سٹھا حیران چگل خور نے اس سے یقین دلاتے ہوئے کہا دپان چگل خورن دیت أمِس یقین کہ میں سچ کہہ رہا ہوں بہ چھُس ونان پوٚز وہ تو پاگل پن میں آدمیوں کو کانٹ دوڑتی ہے سو ہسا چھِ انسانن پاگل پنس منٛز مطلب کانٹ دوڑتی ہے کسان کام کاج چھوڑ کر سوچا میں پڑ گیا کسان وہ کام یہ لوگ سوچنے اس نے دل میں سوچا سوچ دلس من کہ نوکر ٹھیک ہی کہہ رہا ہوگا تو نوکر سے ونان پوٚز اس سے اس قسم کا جھوٹ بولنے کی کیا پڑی امس کیا مجبوری یہ اپوز ون خاطر چگل خور نے اس سے پریشان دیکھ کر کہا چگل خور نے پریشان ونس کہ تمہاری میری بات پر یقین نہیں تو کل اگر ژے میانہِ کتھ پٮ۪ٹھ یقین چھے کہ کل جب وہ کھانا لے کر آئے گی تو اس وقت دیکھ لینا یہ صبح أنِس ژے کھٮ۪ن چٮ۪ن ژٕ وٕچھ پتہٕ تمہِ ساتہٕ جب چگل خور نے یہ جان لیا دپان ییٚلہِ چگل خورن یہ زون کہ کسان اس کی باتوں میں آ گیا کسان سے آ مین کتھ منٛز تو وہاں سے اٹھ کر کسان کے سالوں کے پاس پہنچ گیا پتہ ووت أمۍ سٕنٛدٮ۪ن ہٲرن نش وہ ایک دوسرے گاؤں میں رہتے تھے وہ تم دویمس گامس مز روزان چگل خور نے انہیں بتایا کہ تم یہاں مزے کر رہے ہو تو یہ مزے سان بہت اور تمہاری بہن کو روزانہ بڑی بے دردی سے مارتا ہے تہد بیم ہسا تہذ پرٛٮ۪تھ دۄہ جواب دیوان انہوں نے حیران ہو کر کہا تم وہ گئے حیران کہ ہماری بہن نے تو کبھی نہیں بتایا ایسے نے ون بیٚیہِ زٕہٕنۍ چگل خورن ون وہ بیچاری شرم کے مارے تمہیں کچھ نہیں سو ہسا منچان تہ کچھ نہیں بتاتی سو چھُنہٕ تۄہہِ کِہیٖنۍ ونان انہوں نے کہا تمو ونس ہم تمہاری بات پر کیسے یقین کر لیں اس کت پہ کرو چائیں کت پہ یقین چگل خور فوراً بول پڑا چگل خورن ونک دستی کہ اگر تم اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہو اگر تھی پنہ اچھو سی وچ تو کل دوبہر کو کھیتوں میں آ کر دیکھ لینا صبح دوبارس بگ ایزیو تھی مطلب زمینس پہ تھی وچزو وہ یہ بات سن کر لال بول بوبا بھوکا ہو گئے دپان تم گئی مطلب زردے آئے انہوں نے چگل خور سے کہا ونک چگل خور کہ کل ہم کھیت میں چھپ کر یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے صبح یمو زمینس پہ پتہ وچھو پنہ اچھو سۭتۍ باقی وسلام باقی